बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, शर्मिंदगी, निदामत, घबराहट, परेशानी और खौफ के आलम में शहबाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान के जो नए वज़ीर आज़म हैं वो उनका कलमदान संभाल लिया है। वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान अब मुंतखब हो गए हैं, लेकिन आज एक बार फिर साबित हुआ कि इनके पास कोई अखलाकी जवाज़ नहीं है, इनके पास कोई हकीकी मैंडेट नहीं है। इस बात का आज सबूत सामने आया, क्योंकि जिस तरीके से वज़ीर आला बनने के बाद अली अमीन खान गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की तमाम नशिस्तों को ओपन करने के हवाले से उन्होंने कहा कि किसी को कोई एतराज़ है तो वो लेके आए, हम तमाम असम्बली ओपन करने को तैयार हैं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने ऐसा कुछ नहीं कहा। आज एक बार फिर तहरीक इंसाफ के जो अरकान असम्बली हैं वो साबित कदम रहे और तीसरे इम्तिहान के अंदर भी वो कामयाब रहे। जो अरकान जो नंबर तहरीक इंसाफ का असम्बली के अंदर मौजूद है वो सब का सब बराबर रहा, और जो नंबर नहीं है बरकरार वो नहीं आया। मतलब जो उनका मेंबर मौजूद है वो सब के सब उन्होंने वोट दिए, इमरान खान को वोट दिया। और उसके बाद जिस किस्म का प्रोटेस्ट किया कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ऐवान के अंदर वक्त नहीं गुजार सके और भागने के ऊपर मजबूर हुए। आज की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। रात मैंने एक व्लॉग किया था कि जो तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली हैं जो कि मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तकारीर कर रहे हैं, और महमूद खान चकजई की जो खौफनाक तकरीर सामने आई उसके बाद घबराहट शुरू हुई, परेशानी शुरू हुई, और ये डिसाइड किया गया कि भाई या तो फिर डिले किया जाएगा इस सारे प्रोसेस को, या फिर पीटीआई के अरकान की जो तकारीर होंगी उनको लाइव नशर नहीं किया जाएगा। स्पीकर कौमी असम्बली, नया जो स्पीकर कौमी असम्बली है सरदार अयाज सादिक, इनकी सरबराही में इजलास होता है, और इस इजलास के अंदर पीटीवी के हुकाम वगैरह और जो बाकी मामला हैं उनको कहा जाता है, प्लान किया जाता है कि किस तरीके से इसको डिले किया जा सकता है, क्योंकि इमरान खान साहब की शक्ल, इमरान खान का नाम और इमरान खान की जो तस्वीर और पोस्टर्स हैं वो बर्दाश्त नहीं हो रहे। और फिर जिस किस्म के जो तकारीर की जाती हैं ऊपर यही तासुर दिया जाता है कि ये सारे इमरान खान के हामी लोग जो हैं पीटीवी के अंदर बैठे हुए हैं, लिहाजा इनको स्टॉप करें। तो आज फिर उस बात की जो है वो अक्कासी आपने देखी। मेरी वो खबर जो मैंने रात आपको बताई थी वो खबर बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई, और खौफ परेशानी के आलम में ऐसी ऐसी बौखलाहट करते रहे कि वज़ीर आज़म के एक उम्मीदवार थे, अगर वो आपको जवाब में स्पीच करना चाह रहे हैं तो आपने प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट को या प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट को, जो भी आप उसका नाम दें, उसको तो आप पूरा मौका फराहम कर रहे हैं कि वो गुफ्तगू करें और अपना मौक़िफ़ सब कौम के सामने रख सकें। लेकिन जो उमर अयूब जो कि उम्मीदवार थे तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मुश्तरका उम्मीदवार, आपने उनकी स्पीच नहीं जो है वो लाइव होने दी। तो खौफनाक किस्म का आलम था। उमर अयूब साहब ने बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की। वो तहरीक अदम एतमाद से लेकर फार्म 47 वाले मामले तक तमाम तर वाक़यात का उन्होंने जिक्र किया, बिलखुसूस शहीद अरशद शरीफ साहब का, इमरान, रियाज खान समेत और जो दीगर जो सहाफ़ी हज़रात जिनके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको अगवा किया गया, इसके अलावा जितने भी तहरीक इंसाफ के पोलिटिकल वर्कर्स थे, इमरान खान साहब समेत सबका उन्होंने जिक्र किया। और उनकी और जो पीटीआई के साथ जुल्म ज़्यादती हुई आम इंतखाबात के अंदर, जिस तरीके से मैंडेट स्नैच किया गया, छीना गया, जिस तरीके से नॉमिनेशन पेपर्स वगैरह, मतलब उन्होंने तमाम वाक़यात की जो है वो तकरीबन 1 घंटा और 55 मिनट तक अपनी तकरीर के अंदर इन सारी चीज़ों को हाईलाइट किया। और एक अच्छी ज़बरदस्त तकरीर थी। इमरान खान साहब की तस्वीर साथ होने की वजह से उनको लाइव दिखाने के ऊपर जो वो पाबंदी का सामना करना पड़ा, कभी लगा दी जाती, कभी आवाज़ को म्यूट कर दिया जाता, कभी क्या कर दिया जाता। तो मतलब ये कि ये हथकंडे अब आपको अगले आने वाले दिनों के अंदर भी दिखाई देते हुए नजर आएंगे। अलबत्ता आज मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक बार फिर घबराई, परेशान, शर्मिंदा सी दिखाई देती नहीं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की एक वीडियो क्लिप है, वो भी बड़ा वायरल हो रहा है, जिसमें शहबाज शरीफ हाथ बढ़ाते हैं नवाज शरीफ साहब को से मिलने के लिए, मुबारकबाद हासिल करने के लिए, और वो हाथ नीचे कर देते हैं क्योंकि वो वज़ीर आज़म बनने के बाद मिलेंगे। उससे पहले बैठे बैठे मेरे ख्याल में नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को मुबारकबाद दे दी थी। लेकिन 1 घंटा तकरीबन शहबाज शरीफ साहब ने गुफ्तगू की, और इस 1 घंटे के अंदर उन्होंने पाकिस्तान के तमाम मसाइल का तो जिक्र किया, और ख़ुद अपने आप को अपोजिशन लीडर कह दिया। उन्होंने लीडर ऑफ द हाउस कहने की बजाय अपोजिशन लीडर कह दिया। ज़ाहिर है घबराहट है, परेशानी है, ऊपर से इतना ज़्यादा शोर हो रहा था। तहरीक इंसाफ के वो तमाम अरकान कौमी असम्बली जो उस वक्त ऐवान के अंदर मौजूद थे, आलमोस्ट सारे ऐवान के अंदर मौजूद थे, और उन्होंने कोई स्पेयर नहीं किया। ये पीटीआई की हिकमत अमली है कि उन्होंने कोई स्पेयर नहीं करना, इनको नहीं छोड़ना। इतनी आसानी से
ان کی حکومت نہیں کرنے دینی. یہ اسمبلی جو ہے وہ ان کے لیے پھولوں کا سیج نہیں ہوگا، بلکہ یہ ان کے لیے کانٹے ہیں، ایک کانٹوں کا ایک اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک راستہ ہے، کٹن راستہ ہے. یہ ان سے اسمبلی نہیں چلنے والی. یہ گھبراہٹ پریشانی کے عالم میں چیخو پکار کریں گے. یہ اپنے مائی باپ کے پاس جائیں گے، ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ ساڈی جان چھڑواؤ، ہماری جان چھڑواؤ. یہ آپ کو اگلے کچھ دنوں تک کہتے ہوئے نظر آئیں گے. تمام اراکین کے چہرے لٹکے ہوئے تھے. پریشانی اس لیول کے اوپر تھی کہ جواب نہیں بن پا رہا تھا. اکثریت ہونے کے باوجود آج ایک بار پھر تیسرے دن بھی ان کو ناکامی ہوئی ہے. باوجود اس کے کہ یہ اپنا وزیر اعظم منتخب کرانے میں کامیاب ہو گئے، اسپیکر ڈپٹی اسپیکر اپنا بنانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اخلاقی طور کے اوپر یہاں پر وہ ایوان جس طریقے سے وہ چلانا چاہیے وہ نہیں چلا پا رہے. عموماً ہوتا یہ ہے، 2018 کے انتخابات جب ہوئے تھے، عمران خان صاحب وزیر اعظم جب بنے تھے تو اپوزیشن نے عمران خان صاحب کی بات نہیں ہونے دی تھی. عمران خان صاحب کی پہلی جو میڈن سپیچ تھی وہ نہیں کرنے دی گئی تھی عمران خان صاحب کو، اور آج باوجود احتجاج کے شہباز شریف کو سپیچ کرنے دی گئی. لیکن جب بعد میں سپیچز کا سلسلہ ہوتا ہے تو یہ تو اپنے آپ کو بڑے جمہوری کلیم کرتے ہیں. پھر انہوں نے عمر ایوب صاحب جو کہ وزیر اعظم کے امیدوار تھے اپوزیشن کی طرف سے، ان کی سپیچ نہیں سننے دی گئی. اور تو اور جو ڈپٹی اسپیکر صاحب تھے غلام مصطفیٰ شاہ صاحب، انہوں نے بھی جو ہے وہ عمر ایوب صاحب کی جو سپیچ ہے اس کو 2 دفعہ انٹرپٹ کیا. ایک دفعہ اجلاس ختم کرنے کا بھی کہہ دیا، لیکن بعد میں عمر ایوب صاحب نے کہا کہ میں وزیر اعظم کا امیدوار ہوں اپوزیشن کی طرف سے، میں جتنی دیر بھی گفتگو کروں گا آپ مجھے نہیں روک سکیں گے. تو یہی وجہ ہے وہ کم از کم 2 گھنٹے تک جو ہے وہ سپیچ کرتے رہے. اس کے علاوہ جو شہباز شریف ہیں وہ اپوزیشن کی سخت ٹف ٹائم کی وجہ سے وہ باتیں بھی بھول گئے جو انہیں کرنی چاہیے تھیں. اور اس کے علاوہ اس لیول کے اوپر ان کی پریشانی تھی کہ ان سے بات ٹھیک طرح سے ہو نہیں پا رہی تھی. وہ پرائم منسٹر آف پاکستان خود کو کہنے کی بجائے وہ اپوزیشن لیڈر کہہ رہے تھے. اور جیسے ہی عمر ایوب صاحب نے کام شروع کیا، خطاب کرنا شروع کیا، تو نواز شریف اور اس کے بعد پھر شہباز شریف صاحب بھی ایوان سے چلے گئے. برداشت اس لیول کی ہے کہ برداشت ہے ہی نہیں ان کی. البتہ بلاول بھٹو زرداری وہاں پر بیٹھے رہے. ان کا سننے کا جو حوصلہ تھا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا وہ بالکل ختم ہو چکا تھا. یہ کئی دنوں سے فیس ہی نہیں کر پا رہے تھے پی ٹی آئی کے اراکین کے احتجاج کو. البتہ بلاول بھٹو زرداری سنتے رہے، اور تمام تقریر کے دوران عمر ایوب صاحب کی تقریر کے دوران وہ بیٹھے رہے. وہ میرے خیال میں بات کرنا چاہ رہے تھے بلاول بھٹو زرداری ساری صورتحال کے اوپر، لیکن عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ کچھ زیادہ ہی اپنی تقریر لمبی کر گئے، تو جس کی وجہ سے بلاول بھٹو زرداری کو اپنا پلان جو ہے وہ پوسٹ پون کرنا پڑا. البتہ جب عمر ایوب صاحب خطاب کر رہے تھے تو پھر مسلم لیگ نون کے تمام سرکردہ جو لیڈران تھے وہ چلے گئے. اس دوران ایک تھوڑا سا گڑبڑ ہوئی شیر افضل خان مروت اور جو اللہ بھلا کرے آپ کا عطا اللہ تارڑ صاحب ہیں ان کے درمیان، لیکن بعد میں پھر وہ معاملہ سالو ہو گیا. 35 سے 40 کے قریب اراکین موجود رہے عمر ایوب کی تقریر کے دوران مسلم لیگ نون کے. ان سے بھی اکثریت جو تھی وہ مخصوص نشستوں کے لوگوں کی تھی. باقی سب جو ہے رفو چکر ہو گئے، بھاگ گئے، اور ایسا سمجھیں کہ گھبراہٹ، پریشانی، شرمندگی، احساس ندامت اور حوصلہ نہ ہونے کے اس انداز کے اندر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے. خود ان کی پارٹی کے اندر سے بھی بڑی آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور وزیر اعظم تو وہ بن گئے ہیں، لیکن اسمبلی کے اندر ناظرین اور اسمبلی کے باہر ان کا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو رٹ ہے وہ نہیں چل پا رہی، وہ نہیں چل پائے گی. اور ان کی جو پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، وہ ابھی مزید سامنے آئیں گی. اور جیسے ہی صدارتی انتخابات کے معاملات سامنے آئیں گے، آپ کو نظر یہ ہے کہ 9 مارچ کو صدارتی انتخابات جو ہیں وہ پاکستان کی شیڈول ہیں، اب اس کے اوپر جو ہے وہ ساری فوکس جو ہے وہ چلا گیا ہے. لیکن یہ آپ مان لیں کہ عمران خان کی تصویر، عمران خان کا نام جیسے بھی آتا ہے بہت سے لوگوں کو پریشانی شروع ہو جاتی ہے. اور عمران خان صاحب کے دور کے اندر نواز شریف، شہباز شریف کی تقریریں چلتی تھیں، مریم نواز کا نام لیا جاتا تھا، شہباز شریف کا نام لیا جاتا تھا، نواز شریف کا نام لیا جاتا تھا اسمبلی کے ایوانوں میں، لیکن کوئی رکاوٹ نہیں ہوا کرتی تھی. اور آصف زرداری، بلاول بھٹو زرداری کا نام ہوتا تھا، کوئی رکاوٹ نہیں ہوا کرتی تھی. لیکن جیسے ہی یہ سیٹ اپ آیا ہے، ظاہر ہے پریشانی تو ہے کہ فارم 45 ان کے پاس نہیں ہے، یہ فارم 47 والے ہیں. اور آج بھی میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ شاید کمیشن بنانے کا اعلان کریں گے، سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرنے کا کہیں گے، سپریم کورٹ سے ہم رجوع کریں گے.
کہ اسمبلی جو انتخابات کی اوپر دھاندلی کے اوپر جو الزامات لگائے ہیں، جو پھر مینڈیٹ چوری کی جو باتیں سامنے آئی ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا. ظاہر ہے مینڈیٹ تو ہے ہی نہیں، اور مینڈیٹ نہیں ہے تو پھر عالم یہی رہے گا، آگے بھی ان کی پریشانی بڑھتی رہے گی. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو دیجیے اجازت. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.